अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस्लामाबाद टाइम जो प्रोग्राम में आऊँ हैं ताजी मिज़बान मुदस्सिर हुसैन। नाज़रीन, इस्लामाबाद टाइम जो प्रोग्राम में अॼु ॻाल्हि कंदासीं मुल्क जी सियासी सूरत हाल ते, मुआशी सूरत हाल ते, मुल्क में जेकी इंतशार वारी सियासत थी उन ते बि ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। तहरीक इंसाफ़ बतौर अपोज़िशन पार्टी जे तौर ते नज़र अची रही आहे, पर छा अपोज़िशन जी पार्टी जे तौर ते नज़र ईंदड़ तहरीक इंसाफ़ जो हिन वक़्तु मुस्तक़बिल ख़तरे में पइजी चुको आहे। इमरान ख़ान जे बक़ौल हू पाण बि अकेलो थी चुको आहे। पर अगरि तारीख़ में थोरी ॻाल्हि कजे, तारीख़ ते नज़र विझिजे त इमरान ख़ान खे छॾंदड़ साथी कहिड़ा कहिड़ा रहिया आहिनि ऐं तारीख़ में सभ खां पहिरियों जेको उन जो साथी केरु हो, जेको उन सां गॾु हो, उन जो हिसो हो, उन पार्टी जो अॻुवाण हो ऐं हुन पार्टी छॾी त उन में सभ खां पहिरियों नालो आशा गुललई जो थो अचे, जंहिं 2018 खां पहिरीं पार्टी छॾे ॾिनी ऐं उहो कहिड़े ख़िलाफ़त में छॾी, उहो मामिलो अॼु पंहिंजे प्रोग्राम में डिस्कस कंदासीं ऐं हिन वक़्तु जेकी तहरीक इंसाफ़ जी सियासी सूरत हाल इन ते बि ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। ऐं जीअं त आशा गुललई हिन मुस्लिम लीग काफ़ में अची चुकी आहिनि त हुननि खे छा नज़र आयो त मुस्लिम लीग काफ़ में आयूं आहिनि ऐं मुस्तक़बिल में छा काफ़ लीग पंहिंजो असर रसूख़ क़ाइमु करे सघंदी सियासत में, हुकूमत में ऐं इन सां गॾोगॾु हिन हुकूमत PTM जी हुकूमत पंहिंजी कहिड़ी कारकर्दगी पेश कई आहे, छा आवाम खे रिलीफ ॾिनो आहे या न, इन सॼे मामलनि ते ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। आशा गुललई असां सां गॾु मौजूद आहिनि। बहुत बहुत शुक्रिया मैम, थैंक यू, शुक्रिया शुक्रिया। अच्छा गुललई साहब, क्योंकि जैसे कि मैंने इंट्रो में जिक्र किया कि आप पहली सियासी पार्लियामेंटेरियन हैं तहरीक इंसाफ से जिनका ताल्लुक था, जिन्होंने सबसे पहला साथ छोड़ा। वैसे तो अगर देखा जाए तो दूसरे भी साथ छोड़ते रहे, लेकिन बीइंग ए पार्लियामेंटेरियन आप पहली हैं और उसके बाद फिर अब ये सिलसिला शुरू हुआ, पार्लियामेंटेरियन ने साथ छोड़ा। उसकी बुनियादी वजह 9 मई थी। तो आपके ख्याल में, क्योंकि उस पर भी थोड़ी सी बात करेंगे जिन इख्तलाफात की बुनियाद पर आपने छोड़ा, लेकिन क्योंकि आज वाले इख्तलाफात की जो आज के इशूज़ के जिस तरह पार्टी के रहनुमा पार्टी छोड़ रहे हैं, इस पे आपकी राय लेना चाहूँगा कि आपके ख्याल में क्या ये तहरीक इंसाफ के अंदर ये नैरेटिव काफ़ी अरसे से पल रहा था कि वो आप इस तरह इंतशार फैला सकते हैं, इस तरह फाइट कर सकते हैं, अपनी बात मनवाने के लिए आपको ये हिकमत अमली इख्तियार करनी है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेहरान TV का शुक्रिया। बात यह है कि जब PTI का टाइटैनिक बड़ा शानदार तरीके से लॉन्चिंग के लिए खड़ा था और तैयार था और लॉन्च हो गया था और इक़्तिदार भी आने वाला था, हवाएं सारी और एस्टेब्लिशमेंट सब कुछ, मीडिया सब कुछ उनके पास था, तो मैंने आयशा गुललई ने उस वक्त उस टाइटैनिक से छलांग लगाई क्योंकि मुझे मालूम था कि ये टाइटैनिक डूबने वाला है। अच्छा। और उसकी वजह ये थी कि उसका जो कप्तान था चलाने वाला वो भी ठीक नहीं था और जो उस टाइटैनिक का सिस्टम था, जिस तरीके से वो चलाया जा रहा था, वो भी ठीक नहीं था। तो करप्शन के ऊपर मैंने बातें की छोड़ते वक्त, जो पार्टी मैंने छोड़ी। अगर बिलियन ट्री सुनामी के 1 अरब दरख्त लगे होते तो खैबर पख्तूनख्वा तो क्या पूरे पाकिस्तान में हर आदमी के घर में 20-20, 30-30 दरख्त तो जरूर लगे होते। ठीक, मैदानों में लगाए। तो उन्होंने जो लगाए वो हमने कहीं देखे नहीं। और ये वो प्रोजेक्ट है जिसका ऑडिट नहीं हो सकता। और फिर यानी आप पहले से जंगलात को दिखा दें, उसमें गिने, आप देख लें, उसको गिन लें, छोटे छोटे पौधे आप गिन लें, वो तो खुद ही उगते रहते हैं कि ये तो हमने लगाए हैं, वो तो खुद जंगलात में उगते रहते हैं, तो इसका ऑडिट नहीं हो सकता। और फिर जाते जाते खैबर पख्तूनख्वा जी उनकी हुकूमत थी, जाते जाते आपने सुना होगा न्यूज़ में कि जंगलात में फलां जंगल में आग लग गई, फलां जंगल में आग लग गई। तो ये जंगलात में आग जो है ये लगाते रहे ताकि फिर बाद में कहा जा सके, कोई अगर गिनता भी है दरख्तों को तो उनको कहें कि वो तो आग लगी हुई थी, उसमें तबाह हो गए। फिर ये जो सेहत कार्ड स्कीम है उसमें आप देखें, यकीन करें, उसकी वजह से आज खैबर पख्तूनख्वा में HIV के केसेस बढ़ गए हैं। सेहत कार्ड का क्रेडिट नून लीग लेती है कि ये सेहत कार्ड हमने शुरू किए थे। नहीं, ये जो इन्होंने इंसाफ सेहत कार्ड का इन्होंने शुरू किया था खैबर पख्तूनख्वा में, उसमें नॉन स्टेरलाइज्ड जिस तरीके से एक MTI का उन्होंने सिस्टम शुरू किया, उसमें जिस तरीके से इलाज होता है लोगों का, उससे खैबर पख्तूनख्वा में HIV फैली। के तहत नहीं, मेडिकल अमले की गफलत की बात नहीं है, तो पूरा सिस्टम को ख़राब किया गया। और अपने जो नौशरवान बरकी हैं, अपने कज़न को ये कहते हैं कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट नहीं है, मेरा कोई ख़ानदान का उसमें नहीं है, वो अमेरिका से बैठकर डिक्टेट करते थे, यहाँ पर होते भी नहीं थे खैबर पख्तूनख्वा में। फिर जो बॉडी पार्ट्स लगाए जाते थे लोगों को सर्जरी में, वो शो किए जाते थे कागज़ों में कि ये लाखों रुपए में है, लेकिन असल में वो D ग्रेड के जो C ग्रेड के जो बॉडी यानी सर्जरी के इक्विपमेंट्स होते थे जो लोगों को ऑपरेशन में लगाए जाते थे, वो ये C और D ग्रेड के होते थे। तो ये सारे जो पैसे हैं, ये जो सारे पैसे हैं, ये PTI के लोगों को जाते थे। ये PTI के जो फ्रंट मैन हैं वहाँ पर,
उस वक्त वज़ीर आला थे, फिर दूसरे वज़ीर आला यस मैन आए और जो उनके मिनिस्टर्स थे, फिर उसका हिस्सा फिर मनी गाला भी जाता था ये पैसा। और हेलीकॉप्टर केस भी जो है हमने देखा कि अदालतों ने बंद करवाया। तो ये इन्वेस्टिगेशंस और मैंने ये कह रही हूँ कि ये जो सारी सिस्टम है, ये मुझे पहले से खैबर पख्तूनख्वा की मिसाल, कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाता है कि अक्लमंदों के लिए इस किताब में निशानियां हैं। तो इंसान को अल्लाह ताला ने अकल दी है, अगर आप पहले से उसकी गवर्नेंस को देख लें, उनकी हालत को देख लें, फिर जब पार्टी में कोई करप्शन के ऊपर आवाज उठाता तो उसी को ही मोरद इल्जाम ठहराया जाता है। मीडिया, आपने दो बातें की, एक तो आपके पास तफसीलात बहुत सारी हैं, आप बता भी रही हैं, यकीनी तौर पे आपके पास सबूत भी होंगे जो आप बात कर रही हैं, हकायक पे मुबनी बात होगी। एक तो सबूत हैं तो फिर आप मुतल्लिका अदारे से क्यों नहीं रुजू कर रही? इतनी शवायद हैं, आपका ताल्लुक भी KPK से और KPK आपका अपना सूबा है और वहाँ पे इस तरह की करप्शन या इस तरह की गफलत हो रही है, तो आपको इस पर एक्शन लेना चाहिए। एक तो सवाल ये है। दूसरा सवाल ये है कि ये आप यकीनी तौर पर जब परवेज़ खटक साहब वज़ीर आला होंगे उस वक्त ही बात कर रही होंगी, अभी वाले टेन्योर की बात कर रही है, ये थोड़ा सा क्लियर कर। PTI गवर्नमेंट 10 साल खैबर पख्तूनख्वा में रही, PTI हुकूमत 10 साल खैबर पख्तूनख्वा में रही और जो करप्शन के रिकॉर्ड्स तोड़े गए, किसने? पहले इस वज़ीर आला ने, उस वज़ीर आला ने? नहीं, PTI हुकूमत ने। अच्छा। क्योंकि जो भी वज़ीर आला आता था वो तो PTI चेयरमैन का अपना ही वज़ीर आला लगाया हुआ होता था, जिस तरह उस्मान बुज़दार ने पंजाब को तबाह किया, ठीक है, उसी तरीके से उनके जो जितने भी वज़ीर आला लगाए गए वो उन्होंने सूबे को तबाह बर्बाद किया। और करप्शन आप यकीन करें वो उनके साथ मिले हुए थे, उनके फ्रंट मैन थे। और मैं ये बताऊं, वो उन्हीं के जरिए तो हो रहा था सब कुछ। और मैं जो भी जिम्मेदार है, देखिए सजा की मैं जिम्मेदार नहीं हूँ, मैं किसी को ना चोर कह सकती हूँ ना डाकू कह सकती हूँ, ये आयशा गुलाली का काम नहीं है। और ये मैं कौन को भी बता दूं कि जो PTI चेयरमैन चोर डाकू का गाना गा रहा था, ये काम आपका सियासतदान का है नहीं, ये काम जो है ये आपके इदारों का है। और मैं तो सब पे कर रही हूँ, क्योंकि पाकिस्तान तो ये भी माजी में बिल्कुल एक दूसरे के खिलाफ नून लीग और पीपल्स पार्टी भी लगाते रहे, फिर PTI ने इन सबको चोर कहा। और फिर जो है वो बीच में आयशा गुलाली आ गई, जिसमें PTI चेयरमैन कहता था कि मैं तो अकेला सारी पार्टियों का मुकाबला कर रहा हूँ, हालांकि वो अकेले नहीं थे, उनके साथ पूरी एस्टेब्लिशमेंट थी। थोड़े कुछ वक्त पे मैं चाहता हूँ उस पर थोड़ी सी बात कर लें। आप अब काफ लीग में आ गई हैं और यकीनी तौर पे अभी काफ लीग तो इत्तेहादी है इस PDM की। PDM के किरदार से, रोल से महंगाई इंक्रीज़ हो रही है, बढ़ रही है, इस पे आप हुकूमत पे तनकीद कर रही हैं कि ये क्या हो रहा है, या आप मसलत के मारे के चले इत्तेहादी चुप रहे हैं? क्या आपका स्टैंड है? नहीं, हम तो आप हमें इल्ज़ाम इसलिए नहीं दे सकते क्योंकि काफ लीग जो है वो ना वज़ीर आज़म है, उनके पास इस वक्त पोजीशन नहीं। वज़ीर तो वज़ीर आज़म नहीं होता, वज़ीर आज़म जो है नहीं है तो इस्तीफा दे सकते। तो वज़ीर देखें, उस वक्त जब वैक्यूम क्रिएट हुआ, जब खला क्रिएट हुआ पाकिस्तान में, एक क्राइसिस हुआ, नो कॉन्फिडेंस मोशन हुआ, उसके बाद जो एक खला क्रिएट हुआ पाकिस्तान के अंदर, एक क्राइसिस क्रिएट हुआ, उसमें सारी पॉलिटिकल पार्टीज मिलकर पाकिस्तान को बचाने के लिए आई। तो मुस्लिम लीग काफ का जो रोल है वो हमेशा से ये रहा है कि पाकिस्तान को बचाओ, चाहे हमारे अपने ज़ाती मफादात हों या ना हो, क्योंकि पाकिस्तान को हम, क्योंकि हमारी पॉलिटिक्स बचाओ और हमारी पॉलिटिक्स जो है, हमारी पॉलिटिक्स नहीं, नवाज शरीफ जरदारी से हमारा क्या काम है? पॉलिटिक्स पाकिस्तान के साथ हमारा काम यही है, पाकिस्तान के साथ हमारा काम यही है कि पाकिस्तान हमारा घर है। हम अगर बाहर दुनिया में भी चले जाएं और अगर हमारे पास अरबों रुपए भी हों तो हम सेकंड क्लास सिटीजन्स हैं। फिर पाकिस्तान अगर खुदा न खास्ता टूट जाए, जिस तरह तोड़ने की कोशिश की गई, मुल्क दुश्मनी की गई, मैं कहती हूँ कि जो दो पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो तो कारोबार समझती हैं सियासत को, लेकिन PTI तो मुल्क दुश्मन है, ये तो द स्पाई है, द एजेंट है। पार्टी में मैं आपकी राय मालूम करना चाहता हूँ, आप मुतमिन हैं PDM की कारकर्दगी? मैं PDM के बारे में यही कह रही हूँ कि PDM इस वक्त महंगाई जो है, फूड इन्फ्लेशन 50% पे चली गई है, खाने पीने की चीज़ लोग नहीं ले सकते, और बिजली को इतना इन्होंने कीमतें ज़्यादा की, फिर इन्होंने थोड़ी 2-3 रुपए की कम कर दी, और फिर उसके साथ गैस में बहुत बड़ा इजाफा कर दिया, ठीक है। और जो हमारी एक्सपोर्ट्स हैं वो ना होने के बराबर हैं, हमारी इंपोर्ट्स ज़्यादा हैं। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान जो इसहाक डार साहब हैं, उनकी सारी तवज्जो, यानी 3 मरतबा वो, कितने दफ़ा वो वज़ीर ख़जाना रह चुके हैं, तो वज़ीर ख़जाना का काम ये होता है कि आप सिर्फ कर्जे लें और फिर सूद अदा करें। वज़ीर ख़जाना का काम ये होता है, प्राइम मिनिस्टर का काम ये होता है कि आप मुल्क को की GDP को बेहतर बनाएं, मुल्क की इकोनॉमी को बेहतर बनाएं, ताकि आप कर्जों से निजात हासिल करें। मुतमिन नहीं है। तो कर्जे जो है
دیکھیں GDP کو امپروو کرنے کے لیے آپ کو اپنے کسانوں پر توجہ دینا ہوگی. ہمارے کسانوں کے پاس جدید مشینری نہیں ہے, ان کے پاس سکلز نہیں ہیں. آج کلائمیٹک چینج ہے پاکستان میں, اس کے مطابق اڈیپٹیشن کے لیے ان کے پاس سکلز نہیں ہیں. اور پھر ان کو ان کی جو 60% پاکستان کی جو کراپس ہیں وہ ضائع ہو جاتی ہے کیونکہ ان کو سٹور کرنے کا کوئی طریقہ نہیں ہے. یہ کس کے, اور پھر آپ کی ایکسپورٹس کیسے بڑھیں گی؟ آپ کی ایکسپورٹس بڑھیں گی پھر جب آپ کا کسان جو ہے ان کی یہ حالت ہوگی آپ کے زراعت کی. وزیر اعظم کی بات کر رہا ہوں, انہوں نے کیا کیا ہے؟ نہیں, میں تو ان کی بات بتا رہی ہوں نا کہ ان کے دور میں مہنگائی میں اضافہ ہوا. ایک مہنگائی کو تو سونامی تو PTI کے دور میں آیا. یہ ہے نا کہ اس دور میں اگر دیکھا جائے تو میں کسی کی لیڈر یا پرسنالٹی کی تعریف نہیں کر رہا ہوں, اگر کمپیئر کیا جائے تو اس وقت تو 150 روپے لیٹر تھا, آئل 300 روپے تھا, آٹا 600 روپے 600 کا 10 کلو تھا. اب کیا ہے ان سے پہلے؟ نہیں, آپ ان کا کمپیریزن PTI سے کریں. اب مہنگائی بڑی ہے, PTI کا کمپیریزن اس سے پہلے سے کریں. PTI کے دور میں 300 روپے کلو ٹماٹر پہنچ گیا تھا, ٹھیک ہے, اور جو آپ کی 400 روپے پہ آیا. تو وہی میں کہہ رہی ہوں کہ کوئی بھی حکومت سنجیدہ نہیں ہے. اور یہ جو پارٹیز ابھی PDM کا حصہ ہیں, یہ سندھ کی تباہی, یہ جو پنجاب کی تباہی, یعنی مریم نواز کو جو $70 ملین ملے تھے مشیل اوباما سے پنجاب کی بچیوں کی تعلیم کے لیے, وہ پنجاب کی بچیوں پر تو خرچ نہیں ہوئے. کدھر خرچ ہوئے؟ پھر بڑی اسٹیٹمنٹ. اور آپ کہہ رہی ہیں کہ مطمئن نہیں ہے, انہوں نے پیسے بھی کھا لیے تو پھر. اور میں اسحاق ڈار سے پوچھتی ہوں, میں اسحاق ڈار صاحب سے یہی پوچھتی ہوں کہ آپ جو ہیں, اسحاق ڈار سے میں پوچھتی ہوں کہ آپ کو صرف قرضوں کے لیے وزیر خزانہ بنائے. مطلب سارے یہ عوام دشمن اقدامات نون لیگ اس کا ہمارے اسٹوڈنٹس کو تو ہم کاف لیگ اور نون لیگ ہے, جو بھی پیپلز پارٹی ہے, وہ سندھ ہے, انہوں نے کاف لیگ کب رہی ہے حکومت میں؟ وزیر اعظم کب رہا ہے؟ نہیں, میں اب کی بات کر رہا ہوں. نہیں تو وزیر تو نہیں ہے, مطلب وزیر اعظم تو نہیں ہے. کون دیکھیں, نہیں, کلیئر. میں نے آپ کو پہلے کہا کہ ہم ملک بچانے کے لیے جب کرائسس تھی اس وقت, عوام کا تو اس کے لیے آپ کا کاف لیگ کا ووٹر نہیں پوچھے گا کہ چودھری صالح صاحب سے. کاف لیگ کا ووٹر وہ یہ جانتا ہے کاف لیگ آپ حکومت میں ہیں یا تو چھوڑ دیں, تاکہ ہم بالکل کرٹیسائز کریں گے. ہم حکومت میں ہے, لیکن ہم جو اچھا کام اگر انہوں نے کیا ہے, اگر انہوں نے کیا ہوتا, اگر انہوں نے کوئی اچھا کام کیا ہوتا, اگر معیشت کو بہتر بنایا ہوتا, اگر مہنگائی کو کنٹرول کیا ہوتا, اگر انہوں نے جو پاکستان کے کسانوں کی حالت بہتر بنائی ہوتی, تعلیم پر کوئی توجہ دی ہوتی, گورننس پہ کوئی توجہ دی ہوتی, تو آج ہم پاکستان کی ایمبیسیز جو ہیں وہ ان کی جو حالت ہے آپ کے سامنے ہے. اچھا, بریک لیں گے. بریک کے بعد جو آپ نے کہا نا کہ آپ اکیلی تھی, آواز بلند کیا, تو یقین ضرور بریک کے بعد اس پہ بات کریں گے. نا بریک کا وقت, بریک کا بادشاہ سنگر موجود ہے, گال بول چیز لے کے جائے گا. ویلکم بیک ناظرین. آشا گل سنگت موجود سینئر سیاستدان مسلم لیگ کاف اگوان ان کا گال بول جیسے جاری ہے. اچھا صاحب, آپ نے بریک سے پہلے بات کہی کہ آپ اکیلی تھی. 2018 سے پہلے ٹائٹینک تیار ہو رہا تھا, اس سے چھلانگ آپ نے لگا دی, لیکن لوگ ڈوبے ہوئے میں سے چھلانگ لگاتے ہیں. کیا مجبوری بنی تھی؟ صرف کرپشن ہی بنیادی وجہ تھی, یا پھر وہ جو بلیک بیری والا معاملہ تھا وہ وجہ تھی, یا عمران خان کا کردار مشکوک تھا وہ وجہ تھی؟ اصل کیا وجہ تھی؟ قوم کے سامنے اللہ تعالیٰ سارے حقائق الحمدللہ لے آیا ہے, اور آڈیو لیکس آپ کے سامنے ہیں. میں نے تو جو بات کہی تھی, میں تو جو آڈیو لیکس جو PTI چیئرمین کے بارے میں آئی ہیں, خواتین سے جو انہوں نے گفتگو کی ہے اپنے پارٹی رہنماؤں سے, پارٹی ورکر سے, تو پاکستان کے اسلامی معاشرے میں ہم مسلمان ہیں, ہم غیرت رکھتے ہیں, ہم عزت رکھتے ہیں, ہم ماؤں بیٹیوں بیویوں والے ہیں. تو کسی کی بیویاں پارٹی میں ہیں, کسی کی بیٹیاں پارٹی میں ہیں, تو PTI چیئرمین کس کو کیا نازیبا میسیجز کرتا ہے, کس کو کیا کالز کرتا ہے, میں نے تو اپنے خاندان کو پہلے دن بتا دیا, کیونکہ میری تربیت ایسی ہوئی ہے میرے والد صاحب نے کہ ہر بات ہم اپنے والدین سے شیئر کرتے ہیں, اور یہ سارے والدین کو چاہیے کہ اپنے بچوں کی ایسی ہی تربیت کریں. دوسرا, ان کے جلسوں میں جو خواتین کے ساتھ بدتمیزیاں ہوتی ہیں, اور جو میں پختونوں سے بھی کہتی ہوں کہ اصل پختون جو ہوتے ہیں وہ کبھی کسی ناچ گانے والی پارٹی میں نہیں جاتے. پختون تو عزت مند, غیرت مند اور پاکستانی عزت مند غیرت مند لوگ ہیں, اور یہ تو باقی پارٹیوں نے بھی ان کا جو ہے وہ شروع کر دیا ہے فالو کرنا. حالانکہ ان کو چاہیے تھا کہ ان کا ایک اپنا ایک گریسفل طریقہ ہوتا, ناچ گانے سے کبھی تبدیلی نہیں آتی. یہ جو آج کہہ رہے ہیں نا کہ ابھی جو 9 مئی کے بعد جو خواتین کو گرفتار کیا گیا, تو PTI چیئرمین نے ان خواتین کی بھی عزت نہیں رکھی جن خواتین نے اپنے بچوں کو چھوڑ کر PTI چیئرمین کی خاطر
मुल्क को आग लगा दी, अपने ही घर को आग लगा दी, अपने ही मुल्क को, अपनी ही उस फौज के जो शहादा है उनकी बेहुरमती की, उनके स्टैच्यूज़ की, यादगारों की, कि जो उनके लिए हिफाजत करते हुए शहीद हो गए। उन्होंने अपने बारे में तो कुछ नहीं कहा। मैं आपको बता रही हूँ कि वो जो खवातीन हैं उन्होंने खुद कहा कि हमारे साथ कुछ नहीं हो रहा। खान साहब के साथ स्टैंडर्ड कुछ दूसरा रखते हैं, दूसरों के साथ दूसरा रखते हैं। मैं ये कहती हूँ कि पीटीआई चेयरमैन ने एक तो लाइल्मी का इजहार किया कि ये लोग तो मेरे हैं नहीं। जब उनसे पूछा गया बीबीसी के इंटरव्यू में कि आप 9 मई के जिम्मेदार हैं, 9 मई को जो हुआ, वो कहते नहीं मैं तो जिम्मेदार नहीं हूँ, ये तो पीटीआई के जो रहनुमा हैं और कारकुन हैं वो जिम्मेदार हैं। यानी कारकुन आज जेलों में हैं, खवातीन जेलों में हैं जिनके बच्चे हैं घरों में, हमारे नौजवान जो कि सादा लोह नौजवान हैं, जज्बाती नौजवान हैं, उनकी कोई पाकिस्तान में तालीम की बहुत कमी है, किसी हुकूमत ने उनको तालीम और शऊर नहीं दिया। और जो इन्होंने पाकिस्तान की जो बदनामी करवाई, मैं इनको पीटीआई चेयरमैन, वैसे भी नाम लेने पर पाबंदी है, मैं तो उनको, किसी ने अगर एक मूवी देखी हो, ये जो ताने बाने हैं ये सब बाहर से मिलते हैं। ताने बाने जो हैं वो सारे बाहर से, इसराइली और भारतीय फंडिंग जो है वो साबित हो चुकी है। और ताने बाने जो हैं ये एक फिल्म है द स्पाई मूवी, आप देखें तो मैंने तो इनका नाम द स्पाई रखा हुआ है। वो एक यहूदी होता है जो कि सीरियन गवर्नमेंट में चला जाता है, शाम की गवर्नमेंट में चला जाता है, फिर बहुत बड़ा ओहदा ले लेता है, सियासतदान बन जाता है, फिर कहता है कि मुझे किसी चीज़ की कोई कमी नहीं, वो भी ऐसे ही बोलता है। अच्छा, आपकी बातों से एक चीज़ तो मुझे समझ में आ रही है। एक तो आप ये कहना चाह रही हैं कि जो ख़वातीन गिरफ्तार हैं, जो कह रही हैं, जो कहा जाता है उनके साथ ज्यादती हो रही है, जो सोशल मीडिया पर ट्रेंड वगैरह चल रहा है, तो आप कह रही हैं वो नहीं हो रही, वो नहीं। उन खवातीन को जब पूछा गया तो उन्होंने कहा कि हमारे साथ कोई मिसट्रीटमेंट नहीं हो रही है कि खवातीन को हिरासत में लेना भी एक ज्यादती है। तो उन्होंने जो किया 9 मई को, मैं समझती हूँ कि 9 मई को जो वाक़यात हुए उसके सारा जिम्मेदार पीटीआई चेयरमैन है। तो और पीटीआई चेयरमैन तो आज़ाद फिर रहा है। पीटीआई चेयरमैन का जो भांजा है हसन नियाजी, जिसने कोर कमांडर की जो पैंट है, उनकी वर्दी है, उनका यूनिफॉर्म है, वो लहरा रहा था यास्मीन राशिद की गाड़ी के ऊपर। वो तो हसन नियाजी जो है भांजा गिरफ्तार नहीं हुआ। पीटीआई चेयरमैन के जो अपने बेटे जो हैं वो आज़ाद फिर रहे हैं, ठीक है, उनको, और यास्मीन राशिद को अदालत ने जो है वो ज़मानतें दे रही हैं। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो है वो एक 9 मई के दहशतगर्द को, जो मास्टरमाइंड है, जिसने बहुत सारे लोगों को गुमराह किया और आज बेचारे वो कारकुन जेलों में हैं, वो उनको कहता है कि गुड टू सी यू। करने वाले वो आज़ाद हैं, जो सिर्फ अमल करने वाले हैं उसके ऊपर सिर्फ। मैं यही कह रही हूँ कि जो हुकूमत की नाकामी, मैं ये कह रही हूँ कि इसमें हमारी अदलिया का बहुत बड़ा रोल है। हमारी अदलिया का बहुत बड़ा रोल है जी, उनका जिम्मेदारी है। लेकिन हमारी जो अदलिया है, जिस तरीके से कारकुनों के साथ और रवैया है, कारकुनों को तो उन पर केसेस चलाए दहशतगर्दी के, उनको 14-14 साल 10-10 साल की कैद सुना रहे हैं। लेकिन यास्मीन राशिद को एंटी टेररिज्म कोर्ट ने उनको रिहा कर दिया कि बाइज्जत बरी हैं आप, आपने कुछ नहीं किया, हालांकि उनके वीडियोस मौजूद हैं। दूसरा इनको हुकूमत को ये कहा, केस देखें ना, जब उनको बुलाया गया केस पहले खत्म किया और फिर बाद में कहा कि आप जरा मजम्मत, तो केस खत्म करवाना ही जुर्म है ना। जो मास्टरमाइंड है, गरीब कारकुनों को आप जेल में डाल रहे हैं, खवातीन जो बच्चे हैं उनके घर पे हैं उनको जेल में डाल रहे हैं। उन्होंने, ठीक है, उन्होंने जो असला उठाया उसके लिए अपना कानून है, मैं बात नहीं करती, लेकिन जो पीटीआई चेयरमैन को चीफ जस्टिस ने कहा कि आप मजम्मत कर दें, मैं आपको जो है वो हर किस्म की आपको छूट है, आज़ादी है। और प्लस ये कि हुकूमत को भी कहा कि इनसे आप मुज़ाकरात करें, इनको आप कोई शामिल करें सियासी बातचीत में। जो 9 मई से पहले मुज़ाकरात उन्होंने पीटीआई चेयरमैन ने खुद ख़त्म किए दहशतगर्दी करके। तो मैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से मैं ये रिक्वेस्ट करती हूँ कि देखें, पाकिस्तान के जो मुजरिम हैं पाकिस्तान भर की जेलों में हैं, वो बेचारे तो मजबूरी के मुजरिम हैं। किसी ने मजबूरी में चोरी की है, किसी ने मजबूरी में गुर्बत के हाथों डाका डाला है, किसी ने गुर्बत की वजह से कोई कत्ल किया है। वो जो है, मैं आपको लेटर भेजने को तैयार हूँ, बल्कि मैं आपको उनकी तरफ से ये कह रही हूँ थ्रू इस चैनल कि वो भी, आप प्लीज़ उनको भी बुलाएं। वो मजम्मत करने को तैयार हैं कि उन्होंने कत्ल किया है, उन्होंने चोरी की है, ठीक है, उन्होंने जो भी किया है वो मजम्मत करने को तैयार हैं। वो आपसे मर्सिडीज भी नहीं मांगते हैं, सरकारी रिहाइशगाह भी नहीं मांगते हैं। आप उनको प्लीज़ ज़रा आप भी उनको गुड टू सी यू कह दें। गरीब मुजरिमों का दिल खुश हो जाएगा, क्योंकि वो बेचारे गरीब हैं, तो उनको भी उनके साथ भी ये रवैया होना चाहिए जो पीटीआई के चेयरमैन के साथ हुआ आपका। गुड टू सी यू तो वो कहता है चीफ जस्टिस, सबको कहता हूँ, ये कोई नई बात नहीं है। दूसरी बात ये कि
آپ والی بات بڑی اہم ہے، لیکن آپ وہ جیسے عمران خان کو ریکویسٹ کر رہے، آپ چیف جسٹس صاحب کو ریکویسٹ کر چیف رہے ہیں، جسٹس ہاں تو پھر آپ اس غفلت کو نظر انداز کیوں کر رہی ہیں؟ کون سی کہ اگر غفلت؟ غفلت گورنمنٹ نے کی ہے، گرفتاریاں سربراہوں کی نہیں کی، پارٹی رہنماؤں کی نہیں کی تھی نا پی ٹی آئی کارکنوں کی کیوں کی ہے؟ پی ٹی آئی یہ تو چیئرمین حکومت کی ہے نا۔ پی ٹی آئی چیئرمین کی تھی، قانونی وارنٹ لے کر گئے، جب وارنٹ لے کر گئے تو پھر وہاں پر کلعدم تنظیموں کے لوگ ہمیں زمان پارک میں ملے، کلعدم تنظیموں کے لوگ تھے جن کو ٹرین کیا گیا۔ میں اس لیے کہتی ہوں کہ جو بھارتی اسرائیلی فنڈنگ ہے اس کو کیوں یہ فارن فنڈنگ کی سزا کو بے بس ہے نا، فوراً بے بس ہے نا۔ بے بس ہوگی، کیونکہ جب عدلیہ ہی ان کے ساتھ مجرموں کو سپورٹ کر رہی ہے تو حکومت تو بے بس ہوگی۔ ٹھیک ہے، بے بس حکومت 9 کا مئی کی عوام جو کو کوئی میں فائدہ تو نہیں۔ یہی کہتی ہوں کہ جو عدلیہ اس وقت جو رویہ ہے غریب چور کے ساتھ، غریب کارکن کے ساتھ اور پی ٹی آئی چیئرمین کے ساتھ، پی ٹی آئی چیئرمین کو جب قانونی وارنٹ لے کر زمان پارک لے کر وہ گئے کہ وارنٹ ہے آپ کا، آپ ذرا بتائیں کہ آپ کی فلاں، اگر آپ قومی خزانے کے انچارج رہے ہیں، میں کہتی ہوں کہ میرے اوپر نہیں، اگر سیاسی کیس تھا بھی تو میں نے، اگر وہ سیاسی کیس تھا تو میں نے تلاشی دینے سے میں نہیں گھبرائی، کیونکہ میں نے کوئی چوری کی ہی نہیں۔ چیف جسٹس صاحب کے لیے میری ایک ریکویسٹ ہے، اور بلکہ میں چیف جسٹس صاحب کے بارے میں یہ کہوں گی کہ وہ سب کچھ دیکھ رہے ہیں، اس کے باوجود جو ان کا ایک نرمی والا رویہ ہے انصاف اور قانون کے، میں سمجھتی ہوں کہ وہ بالکل خلاف رویہ ہے۔ وہ اپنے ادارے کی بھی عوام میں ساکھ خراب کر رہے ہیں، اور جو آڈیو ویڈیو لیکس ہے، میں تو کہتی ہوں کہ ایسا نہ ہو کہ چیف جسٹس صاحب کی کوئی ویڈیو جو ہے وہ چیئرمین پی ٹی آئی کے پاس ہو، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ نیب چیئرمین کو انہوں نے، آپ الزام لگا رہی ہیں کہ یہ ویڈیو میں یہ کہہ رہی ہوں کہ جس طرح چیف جسٹس صاحب آئین، قانون، 9 مئی کی دہشت گردی، فوجی تنصیبات پر حملے، وہ سب کو نظر انداز کر کے، یا فورن فنڈنگ کو نظر انداز کر کے، 190 ملین کے جو کرپشن ہے اس کو نظر انداز کر کے جو پروٹوکول دے رہے ہیں، تو میں چیف جسٹس صاحب سے یہ کہتی ہوں کہ دیکھیں اگر آپ کی کوئی ویڈیو، پی ٹی آئی کے لوگ تو دیکھیں، جو پی ٹی آئی کے چیئرمین ان کا گروپ تھا وہ تو بازاری قسم کے لوگ ہیں، ایسا نہ ہو کہ آپ کسی دن ان کی محفل میں چلے گئے ہوں، انہوں نے آپ نے کوئی ویڈیو ریکارڈ کر لی ہو، تو پھر اب آپ کو بلیک میل کر رہے ہوں، تو کیونکہ ساس کے کہنے پر اتنا نرمی نہیں ہو سکتی، ٹھیک ہے، جو نرمی یہ دکھا رہے ہیں وہ ساس کے کہنے پر نہیں ہو سکتی۔ یہ کوئی عوام نہیں، میں نہیں کہہ رہی، یہ عوام کہہ رہے ہیں، یہ عوام کہہ رہے ہیں کہ ایسا، یہ چیف جسٹس صاحب کی کوئی ویڈیو ان کے پاس ہے جس پر بلیک میل ہے۔ دیکھیں نا، پی ٹی آئی چیئرمین نے نیب چیئرمین کو بلیک میل کیا تھا نا ویڈیو کے ذریعے، طیبہ گل صاحب کے ذریعے، پھر عامر لیاقت مرحوم جو ہیں انہوں نے کیا کہا تھا کہ انہوں نے خودکشی کس وجہ سے کی تھی؟ پی ٹی آئی چیئرمین کی وجہ سے، جو ان کی ویڈیوز آئی تھی۔ تو یہ ان کا پرانا طریقہ کار ہے، بازاری طریقہ کار ہے، وتیرہ ہے۔ تو چیف جسٹس صاحب سے میں کہتی ہوں کہ دیکھیں اگر آپ کی کوئی ویڈیو ان کے پاس ہے تو آپ گھبرائیں مت، عوام جو ہے وہ آنکھوں پر اور کانوں پر جو ہے بند کرنے کو تیار ہے، بس آپ انصاف کریں، عوام جو ہے آپ پاکستان کو ٹوٹنے سے بچائیں، آپ انصاف کے مطابق فیصلہ کریں، ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے، آپ دہشت گردوں کی فورن فنڈیڈ جو سپائز ہیں، ایجنٹس ہیں، ان کی آپ سپورٹ نہ کریں، جو کرپشن میں ملوث ہیں اور فوجی تنصیبات پر حملے ملوث ہیں، آپ صرف اور صرف آپ انصاف اور آئین کے مطابق فیصلہ کریں۔ نوعیت دیکھے سمجھے بغیر بھی آپ ساتھ دینے کے لیے تیار ہیں؟ نہیں، ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں آپ انصاف، آپ کا کام ہے انصاف کرنا، ویڈیو کی نوعیت نہیں، ہم یہ عوام یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں وہ اس چیز کو نظر انداز کر دیں گے جو ان کا اخلاقی جو پہلو ہے، اگر کوئی ایسا ہے، عوام یہ کہہ رہے ہیں کہ کیونکہ یہ بلیک میلنگ ساس کے کہنے پر اتنی چیف جسٹس اتنی حد تک آگے نہیں جا سکتے کہ پارلیمنٹ کا بل ہی رکوا دیا، تو کہنے کا مطلب جو سپورٹ کر رہا ہے پی ٹی آئی کی اس کی کوئی ویڈیو ہوگی پی ٹی آئی، ہاں، اور یا پھر جو ہے، تو پھر میں یہ کہہ رہے ہیں، عوام ان سے کہہ رہے ہیں کہ بس آپ انصاف کے مطابق فیصلہ کریں، ملک جو ہے ہم کوئی یو این ایچ سی آر کے ٹینٹوں میں نہیں رہ سکتے۔ اچھا سر، بریک لیں گے، بریک کے بعد کنٹینیو کریں، بریک کا مغالبہ جو سلسلے کیا گیا۔ ویلکم بیک ناظرین عائشہ گل علیہ صاحبہ سے اگر موجود ہیں غالب جیسے جاری عائشہ صاحب کے سوالات بہت زیادہ ہیں، میں چاہوں گا تھوڑا سے مختصر آپ سے سوالات کرتے جائیں اور مختصر جوابات لیتے ہیں۔ سوال یہ تھا کہ آپ اتنے عرصے تک 2013 سے آن ورڈ، اس میں 2014 کا دھرنا بھی شامل ہے جس کو آپ کہہ رہی ہیں کہ وہ ایک عجیب و غریب دھرنا تھا جس کی آپ مذمت بھی کرتے ہیں، اس حصے میں بھی آپ شامل رہیں۔ 2016-17 کے قریب آپ نے پارٹی چھوڑی، تو عمران خان کے بارے میں آپ کو اتنے سال کے بعد کیسے پتہ چلا؟ مطلب آپ کو شروع میں نہیں ان کے بارے میں پتہ تھا، آخری دنوں میں انہوں نے کوئی ایسے ریئیکشن پہ دکھائے تب آپ کو پتہ چلا کہ یہ اس طرح کی شخصیت ہے؟ دیکھیں پارٹی میں سب کو معلوم ہے کہ کیا ماحول ہے، شروع دن سے ماحول تھا، نہیں مجھے تو میں تو نہیں آئی تھی،
2012 में मैंने ज्वाइनिंग की थी पार्टी में, फिर मैं सीनियर वाइस प्रेसिडेंट इलेक्ट हुई थी। लेकिन जब पार्टी के अंदर गई तो देखें, हमारा तो था कि पाकिस्तान एक नया पाकिस्तान बनेगा, इंसाफ होगा, एक पिछले जो बैड गवर्नेंस थी उसका खात्मा होगा, एक नया अच्छा निज़ाम आएगा। जो इनके जलसों में धरने में मैंने खुद देखा, जो फहाशी बेहयाई की तरफ लोगों को ले जाया जा रहा था, और नौजवानों को, वो मैं सारी कौम के सामने बता चुकी हूँ कि नौजवानों को ख़वातीन के ज़रिए इकट्ठा किया जा रहा था कि ख़वातीन हैं तो फिर नौजवान आ जाएं। और फिर इनके जो पीटीआई चेयरमैन हैं उन्होंने मैसेजेस किए 2013 में मेरे कुछ MNA बनने के कुछ महीने बाद, मतलब 1 महीने बाद मैसेजेस किए। फिर मैंने पीटीआई की खातून इस्लामाबाद की, उनसे मैंने कहा कि ये किन का नंबर है, उन्होंने कहा ये पीटीआई चेयरमैन का है। तो फिर उन मैसेजेस किए, फिर बीच में सेव नहीं था चेयरमैन का? नहीं, मैं नंबर नहीं सेव था मेरे पास। उन मैसेजेस किए, फिर मैंने फिर उन्होंने मुख्तलिफ औकात में मैसेजेस किए, और मैंने शुरू दिन से अपने फैमिली को बताया था। लेकिन ये था कि मैं मुझे इंतहाई, एक तो बुरा भी लगा, मुझे इंतहाई गुस्सा भी आया, और मेरे जवाबात पीटीआई चेयरमैन के पास मौजूद भी हैं। और लेकिन जो एक पूरा सिलसिला था फहाशी बेहयाई का पार्टी के अंदर। सिर्फ मैसेजेस तक बात थी या फोन? नहीं, फ़ोन कॉल्स की कोई ज़रूरत नहीं थी, किसी की ज़रूरत नहीं थी। फ़ोन कॉल्स की मेरे साथ किसी की ज़रूरत नहीं हुई। उन्होंने कुछ मैसेजेस भेजे, और प्लस पार्टी होगी कि उन्हीं की प्लस पार्टी, जी उनका नंबर था, सबसे पूछ लें, उनका नंबर था। पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटी तो निकाल सकती है वो रिकॉर्ड, नहीं उनका रिकॉर्ड निकाल लें। फिर प्लस उन्होंने कहा कि ब्लैकबेरी रखें, हमें आपको मतलब आपको देना है ब्लैकबेरी। तो ये फिर मैंने कहा कि हम तो किसी से तोहफे नहीं लेते हैं। अच्छा। और फिर उन्होंने कहा कि नहीं, आप खुद फिर ख़रीद लें। अच्छा। मैंने कहा मैं तो नहीं ख़रीदती हूँ, मैं ब्लैकबेरी मुझे इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये सारी चीज़ें, फिर मैंने उनको ये कहा कि देखें आप, मैं यंग उम्र में मुझे अल्लाह ताला ने बहुत सलाहियतें दी, ये मेरा जवाब था। और मैं ख़ुद बहुत कुछ कर सकती हूँ दुनिया में, ठीक है ना, मुझे किसी के सहारे की ज़रूरत नहीं है, ना मुझे किसी की सपोर्ट की ज़रूरत है, ठीक है ना। तो फिर उन्होंने कहा कि नहीं, आपने तो मेरी बात को गलत ले लिया, गलत इंटरप्रेट कर लिया, ठीक है ना। मैंने कहा आप जिन ख़वातीन को मैंने कहा जिनको आपने मैसेजेस किए हैं, आपको शायद आदत पड़ी हुई है ऐसी बातों की, ठीक है। तो मेरा जो असल ये 2000 ये मुसलसल जो मैसेजेस आते रहे, तो फिर मैंने वालिद साहब को भी पहले दिन बताया। तो ये अगर देखें, पीटीआई में मसला ये है कि कोई लोग अपने बच्चियों को, पाकिस्तान में पॉलिटिक्स में ख़वातीन की जो आधी आबादी है उनकी शमूलियत बहुत ज़रूरी है। महंगाई का सामना ख़वातीन करती हैं, यहाँ पर तेज़ाब ख़वातीन के पर फेंके जाते हैं। तो जब पहला मैसेज आपके पास आया, देखिए मैं पीटीआई की MNA थी, और मैं बर्दाश्त करती रही कुछ अरसे तक। और प्लस ये कि मैं कुछ माह तक बर्दाश्त मैंने बर्दाश्त किया, क्योंकि मैं मीडिया पे प्रेजेंस भी करती थी, मेरी मीडिया पे प्रेजेंस थी, मैं अपने इलाकों के लिए आवाज़ भी उठाती थी। और मैं एक पॉलिटिकल स्ट्रगल मेरी बचपन से एक रही है। कबायली इलाकों के सारे लोग जानते हैं कि मैं कोई 7-8 साल की उम्र से, मैं सारे जर्नलिस्ट जानते हैं कि आयशा गुलाली प्रेस क्लब आती थी, इश्यूज़ पे आवाज़ उठाती थी। तो मैं उस स्ट्रगल, अगर मैं MNA बनी थी तो MNA मुझे अल्लाह ताला ने पहले बनाया था और पीटीआई ने बाद में बनाया था। तो को पता था कि उनका चेयरमैन इस तरह सेट करता है खबर? जी, तो बस ये मुझे नहीं पता, ये कोर ग्रुप था एक उनका, ये उनको खुद ही पर मालूम होगा, मर्दों का एक ग्रुप होगा, हमें तो नहीं मालूम था कि क्या। तो वो जब भी कोई आता इनके पास, वो कहते पीटीआई चेयरमैन के पास जाओ, मुझसे बात मत करो। अच्छा, तो ये सारी चीज़ें जो हैं, ये मैंने जब आखिरी डिसीजन लिया, हमारी इंसल्ट भी पार्टी में शुरू हो गई थी। जब देखिए, और इंसल्ट काफ़ी अरसे से थी, कोई हमारा एक बात पे कोई एक्शन नहीं होता था, कोई काम नहीं होता था, और मीडिया प्रेजेंस भी मेरी कन्फाइन कर दी गई थी, ठीक है। और फिर आखिरी जो कील था उसमें, उस ताबूत में, वो ये था कि मैं जब लोगों को लेकर गई तो चेयरमैन पीटीआई ने मेरी इंसल्ट की सबके सामने, ठीक है। और ताकि ये खैबर पख्तूनख्वा के लोगों के सामने इसकी इंसल्ट मैं करूँ। जी, आपने वो तस्वीर नहीं देखी, वो किस तरह खड़ा है, ठीक है। तो फिर मुझे मेरी इंसल्ट की कि फ़लाँ तुमसे अच्छा है, मुराद सईद तुमसे अच्छा है, वो अच्छा है, वो अच्छा है, फ़लाँ अच्छा है, आप क्या चीज़ हैं, आप क्या हैं, तो इस तरह की बातें। तो इस तरह की बातें जो हैं, ये मेरी जो डिग्निटी है वो बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। तो ये भी बताऊं, उनको जलसों में लाया जाता था, वो प्रोफेशनल डांसर जो हैं वो डांस करती थी वहाँ पर, फिर वो जो आम शरीफ ख़वातीन हैं वो भी उनको देखकर नाचना शुरू हो जाती थी, ठीक है।
وہ پھر اس کے بعد لڑکے اور جو مرد ہیں، مرد حضرات ہیں، ان کو مطلب گیدرنگ زیادہ کرنے کے لیے. تو یہ جو غلیظ ہتھ کنڈے ہیں، یہ جو گھٹیا ہتھ کنڈے ہیں، یہ میں ابھی بھی کہہ رہی ہوں کہ یہ دسپائے تو کر سکتا ہے، ایک جاسوس تو کر سکتا ہے جو کہ اسرائیلی فنڈنگ پہ پاکستان آ سکتا ہے، جو پاکستان کی اخلاقی اور دینی بنیادوں کو ہلاتا ہے. میں آپ کو یہ کہہ رہی تھی کہ یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے مفاد کے لیے کچھ بھی کر سکتے ہیں. یہ ڈانس شوز بھی کر سکتے ہیں، یہ مفاد کے لیے تصویر پہ پکڑ سکتے ہیں، یہ اپنے مفاد کے لیے قبروں کو سجدہ بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اور یہ اپنے مفاد کے لیے پاکستانی فوج کے اندر یہ بغاوت بھی کروا سکتے ہیں، کوشش کر سکتے ہیں. کیونکہ پی ٹی آئی چیئرمین نے بہت کوشش کی، آپ کے سامنے ہے کہ فوج کو، پاکستانی فوج کو لبنان کی طرز پر ان کے اندر بغاوت کروائیں. اور فنڈنگ تو اس کے پاس کوئی کمی نہیں، فنڈنگ تو اسرائیل اس کو بہت دے دیتا کہ پاکستانی فوج کے فلاں فلاں جنرلز کو دو، فلاں فلاں آرمی چیف کے خلاف جو ہے ان کو بھڑکاؤ. تو وہ پلان ناکام ہو گیا. تو اس کے بعد جو ہے 9 مئی کا دہشت گردی کا واقعہ ہوا. اچھا صاحب، ایک سوال آپ سے پوچھنا، آپ نے ریحام صاحبہ کی کتاب تو پڑھی ہوگی؟ جی میں نے نہیں پڑھی. نہیں پڑھی ہوگی تو سنا تو ہوگا. جی سنا ہے. لیکن آپ کے جو الزامات بلیک بیری خان صاحب کے حوالے سے کہ خواتین کو ہراساں کرتے ہیں، ریحام صاحبہ کی جو کتاب ہے وہ تو ان باتوں کی تردید کرتی ہے کہ وہ تو خواتین کو ہراساں نہیں کرتے تھے. نہیں، میرے خیال سے وہ تو جہاں میں نے نیوز میں سنا ہے انہوں نے یہی کہا ہے کہ ہراسمنٹ بھی ہوئی ہے، پی ٹی آئی کے اندر بہت ایک غلط کلچر ہے، وہ ساری چیزیں انہوں نے بتائی ہیں. اور باقی میں نے پڑھی نہیں ہے، میں اس کے اوپر میں کامنٹ نہیں کر سکتی. الیکشن میں اطاعت کرنا پڑے تو نون کے ساتھ کریں گے؟ یہ تو قبل از وقت ہے، میں تو فیصلہ نہیں کر سکتی. یہ ہماری پارٹی کے جو خارجہ سے بلاول سے یہ ہماری یا وزارت خزانہ سے مطمئن؟ دیکھیں، بلاول بھٹو نے جو ریپرزنٹیشن کی ہے بھارت میں، وہ اچھی ریپرزنٹیشن کی ہے پاکستان کی، ٹھیک ہے نا. میں یہ کہتی ہوں کہ جو اچھا کام کرے گا اس کو ہم سپورٹ کریں گے. لیکن سندھ کی حالت آپ دیکھیں، کب سے وہ حکومت کر رہے ہیں. سندھ کے لوگوں کے پاؤں میں چپل نہیں ہوتی. وہاں پہ ماڈرن سلیوری ہے. ماڈرن سلیوری کو ابراہم لنکن نے ختم کیا تھا امریکہ میں. یہاں پر ماڈرن سلیوری آج بھی ہے، ٹھیک ہے. ہمارے ملک سارے پاکستان کے جو لوگ ہیں وہ غلام ہیں. تو میں جو غلط کام کرے گا ہم اس کو کرٹیسائز کریں گے، جو صحیح کام کرے گا ہم اس کو سپورٹ کریں گے. کاف لیگ کو جب ووٹ ملے گا، عوام کو اس معاملات سے کبھی آپ یا تو کھل کے اپوزیشن کریں، ہم کھل کر اپوزیشن کر رہے ہیں. اور میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جیسے میں نے کہا کہ ہم کاف لیگ جو ہے ایک حقیقی طور پر جمہوری پارٹی ہے. ہمارے چیف آرگنائزر چودھری سرور صاحب ہیں، یعنی وہ کوئی چودھری خاندان کے نہیں کہ انہوں نے اپنا بیٹا چیف آرگنائزر بنا لیا، ٹھیک ہے. اور چودھری شجاعت صاحب کا جو رول ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کو بچانے کے لیے انہوں نے ہمیشہ جو ہے اس بزرگ عمر میں بھی وہ ہمیشہ اس وقت ثالثی کا بھی کردار ادا کر رہے ہیں. تو آنا چاہیے ان کو. پرویز الہی جو ہے انہوں نے خود کہا کہ میں نہیں جانا چاہتا کاف لیگ میں، ٹھیک ہے. وہ خود پی ٹی آئی میں بہت خوش ہیں، وہ ان کی پارٹی جو ہے وہ. باقی یہ کہ سخت دن آگے ہو سکتا، باقی یہ ہے نہیں، وہ تو ان کا اپنا معاملہ ہے، وہ جو کرتے ہیں. آج ہے تو آپ باقی یہ کہ حمایت ہوگی؟ نہیں، ان کا تو اپنا ارادہ نہیں کاف لیگ میں آنے کا، وہ پی ٹی آئی میں بہت خوش ہیں. اچھا جی. تو دوسرا یہ ہے کہ موروثی سیاست دیکھیں، کاف لیگ میں مجھے جمہوریت نظر آئی ہے. ہماری پارٹی، اگر میں قبائلی علاقوں سے تعلق رکھتی ہوں، قبائلی علاقوں سے ایک جو ہے وہ عائشہ گلالئی کاف لیگ کا حصہ بنی، کیونکہ یہ قائد اعظم محمد علی جناح کی جماعت میں اس کو سمجھتی ہوں. ہم کوئی پختون کارڈ، سندھی کارڈ، پنجابی کارڈ پر سیاست نہیں کرتے. ہم شیعہ سنی کی سیاست نہیں کرتے. ہم پاکستان کو متحد کرنے کی سیاست کرتے. میں ضرور یہ انپٹ اپنی پارٹی کو دوں گی کہ ہمارے پارلیمنٹ میں جس طرح خواتین کے لیے ریزرو سیٹس ہیں، اسی طریقے سے ہمارے کسانوں کے لیے ریزرو سیٹ ہونی چاہیے، تاکہ وہ سرمایہ دار کے سامنے اپنے حقوق کی بات کر سکے جو پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں. مزدور کی ریزرو سیٹ بھی پارلیمنٹ میں ہونی چاہیے تاکہ وہ ان کارخانہ داروں کے سامنے کھڑا ہو کر اپنے حقوق کی بات کر سکے. اسی طریقے سے معذور طبقے کے جو افراد ہیں ان بیچاروں کو تو ہم سیٹ ہونی چاہیے. جو خواتین کی 10% سیٹیں وہ تو خود مختار ہیں، اپنا فیصلہ کر سکتی ہیں، پارلیمنٹ میں بول سکتی ہیں. بالکل، پارلیمنٹ میں وہ آواز اٹھاتی ہیں. پارلیمنٹ ایک ایسا فورم ہے جہاں پہ وہ آواز اٹھاتی ہیں. ان کا ووٹ بھی کاؤنٹ، ڈکٹیشن یا خود ان کا ووٹ جو ہے وہ کاؤنٹ ہوتا ہے پارلیمنٹ میں قانون سازی میں. وہ بل بھی لا سکتے ہیں، وہ قانون سازی بھی کر سکتی ہیں. کہ میرا ووٹ ادھر دینا تو ادھر دینا، ادھر نہیں، میں یہ سمجھتی ہوں کہ جب ریزرو سیٹس ہوں گی تو وہ اپنی بات کر سکیں گے. اور یہ چینج کا آغاز ہے، یہ تبدیلی کا آغاز ہے. میں آپ سے پوچھتی ہوں، کیا کبھی پاکستان میں کسی بھی حکومت نے بے روزگاری ختم کی ہے؟ نہیں. کیا کوئی مہنگائی ختم ہوئی ہے؟ اعلان کیے. کیا کوئی کرپشن پاکستان میں ختم ہوئی ہے؟ تو یہی ہے، میں پاکستانی قوم سے ہی کہتی ہوں. تو انشاءاللہ کاف لیگ جو ہے، سیاسی پارٹیاں صرف اعلان اور دعوے کرتی ہیں، کچھ نہیں کرتی. میں یہ کہتی ہوں کہ کاف لیگ جو ہے وہ انشاءاللہ
اگر پاکستان کے مڈل کلاس اور غریب طبقے کی جماعت ہے تو پورے پاکستان کی جماعت ہے، کسی ایک صوبے کی جماعت نہیں، اور ہم ان کو ایک انسان کے طور پر، ہر پاکستانی کو ایک انسان کے طور پر ہم اس کو عزت بھی دینا چاہیں گے پاکستان میں، اور جو ان کے آئینی حقوق ہیں وہ ان کو دینا چاہیں گے، مقام دیں گے۔ یہ بھی بتا دیں کہ آپ جو پارٹی چھوڑ کے گئے ان کو بھی کافلیک میں مقام دینے کا ارادہ رکھتے ہیں جو پارٹی چھوڑے بھی؟ ہاں، لیکن ہم صرف اور صرف ہماری شرط ہے کہ صاف ان کا ریکارڈ ہو، کوئی کرپشن کے ان پر الزامات نہ ہوں، کیونکہ چودھری سرور صاحب کوئی بھی پی ٹی آئی نہیں، اگر ان کے ورکر سے نظریاتی لوگ ہیں، ہر کوئی تو ایک جیسا نہیں ہوتا۔ پی ٹی آئی کے جو پی ٹی آئی چیئرمین کے ساتھ جو گروپ میں رہے ہیں وہ تو سارے کرپٹ ہیں۔ وہ سارے کرپٹ اس لیے ہیں کہ کوئی آٹا سکینڈل میں پکڑا گیا، کوئی چینی سکینڈل میں پکڑا گیا، کوئی پیٹرول سکینڈل میں پکڑا گیا، تو پارٹیاں بنا رہے ہیں تو عوام کے سامنے ہے سب کچھ کہ یہ کون لوگ ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں کہ جو عوام کو کہتے تھے، پی ٹی آئی چیئرمین تو بادشاہ سلامت 4 سال محل سے نکلے ہی نہیں عوام میں، وہ کہتے میں اسٹیبلشمنٹ میرے ساتھ ہے، مجھے عوام کی ضرورت نہیں ہے۔ تو جب عوام مہنگائی کے خلاف جاتے ان کے محل کے سامنے احتجاج کرتے تو ان کی پولیس، یہ ہیومن رائٹس وائلیشنز کی بات کرتے ہیں تو پولیس سے ان پر لاٹھی چارج کروایا جاتا، خواتین پر واٹر کینن چلائے گئے، اور پھر ان کو کہا جاتا، یہ جو آج منسٹرز ہیں جو آج پارٹی بنا رہے ہیں، تو یہ ان کو کہتے کہ ٹماٹر اگر مہنگے ہیں تو مت استعمال کرو، ڈر پہ چلتا ہے۔ چائے کم پیو، چینی مہنگی، ہاں، اگر یہ کہتے ہیں تو یہ بھی جو ہے وہ اپنے آپ کو دیکھیں۔ اور پھر جو پی ٹی آئی کے منسٹرز تھے ان کا تو بہت برا حال تھا، انہوں نے تو جو عوام کا حال کیا، عوام کا مذاق اڑاتے تھے۔ اچھا، اس سے پہلے میں آپ کو بتاؤں کہ نوجوانوں کے ساتھ کیا ہوا۔ نوجوانوں کو نہ 1 کروڑ نوکریاں ملی، نہ وزیر اعظم ہاؤس یونیورسٹی میں تبدیل ہوا، ٹھیک ہے، نہ 200 ارب ڈالر آئی ایم ایف کے منہ پر مارے گئے، ٹھیک ہے نا، نہ ڈیم بنے، ٹھیک ہے۔ تو یہ تو ان کی پرفارمنس تھی، اور تو اس میں جو آج جو نئی پارٹی بنا رہے ہیں یہ سب اسی میں شریک تھے جو یہ سارے کام ہو رہے تھے، اور کسانوں پر ڈنڈے برسائے گئے، اسٹوڈنٹس کے لیے ہائر ایجوکیشن کے جو فنڈز ہیں وہ ختم کیے گئے، اور پھر اسٹوڈنٹس جب ان کی فیس میں اضافہ ہو یونیورسٹیوں نے تو جب انہوں نے احتجاج کیا تو اسٹوڈنٹس پہ پولیس کا لاٹھی چارج کروایا گیا۔ بہت بہت شکریہ عاشق صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا میران ٹی وی کو۔ ناظرین، عاشق علی صاحب آج گال بول کیسی موجودہ سیاسی صورتحال تے بھی کیسی ماضی جو کچھ اہم معاملات تے گال بول کیسی اگر پانی میزبان متصل کی دیتا اجازت ادھر ہفتے دے رہا